لكم ناسين يدان مزين ما شير زر ناسي ناسين در زر بليا على شير بر की पश्चिस पिन मुझे अरबाब आला से फ़कत इतनी गुजारिश है आप लोगों से मुझे अरबाब आला से फ़कत इतनी गुजारिश है मुझे एहसान कहते हैं तखल्लुस मेरा दानिश है तड़पता दिल नज़र आए तो फिर मैं शेर कहता हूँ कोई घायल नज़र आए तो फिर मैं शेर कहता हूँ मैं शायर हूँ जहाँ पर की कोई सूरत कोई सीरत अगर काबिल नज़र आए तो फिर मैं शेर कहता हूँ बस पूछो दिया मुझे तुम सर में एहसान अली दानिश دي اختبارات عم شيس بو شغله شينه اختبارات عم شيس بو يوسا اختباروز گون سه گشه بس عم شيس بو على دته شيس كان جمن غا يتي اختبار بني تا تصخ لهمو تمزير كن اختبار بس اختبارات اني بين من غريب چان دته دوغيمت اونا باخ چیز زرد یا یت پی اختبارو جنبو بسر گشه بس یت پی الفاظ كن ترتیبی گپی ناره اهنا انام تولو اهم يوم سني بن يانا مال سلدنلو يعني ايدو بري نور غلوك بسكتلو تاي زر بسكت بو اختبارو ترتیبی که الفاظ كن ترتیب ما بيناره ايوي سني بن يانا دسه يعني قول له يا ده احنا جگڑا گوت زربون فساد گوت زربون دون گاما يا خبري كوي ان مو يا كائنات اختبار में पिया चामेत पिन اختبارو خان فيون سفاناره كائنات ان چانس मिलुस पिन ना اختبارات امنا شاعرين زريتان موزين بنت يتان چيك چيك اختبارات يتان ना ورس اختبارات دي كائنات اختبار گاما قران خاص اختبار خدا اختبار نتان خدا موزين بيل لا اله الا الله محمد رسول الله اختبار سن بار يكسد يا اختبار سن بار يكسد تو نتان خدا موزين گامت خدا خان موزين کو چبل اختبار چ ترو فابستانس الفاظ زرت اوريجين الفاظ अब यूं तरतीब के फिर नारे गशा तरतीब में फिर नारे गशा मसुम झगड़ा सु बादशाह वजीर चिल जरंगा मिसाल दरत ले वजीर मलसनंगी लखपल ताले लखपल तस खंजी लखताश तले क्यों जर लखताश वजीर शागो सोसत मलसन अवा खपुले अना खलफानो थवा गान थप लखताश थप क्यों से बादशाह सुल्तान तो जुआ nasi ni la polo to zona de la khtas bi zelle basha salamati yan to bu badbaxt ni ngale thon famet le nga basha to sin kyan badbaxt kyan chidret nga yiri la po izret nga chan zermet yiri la pe nor bisiyot ki yiri de gasha gasha bustring iska der gasha fru jamaat de gasha gasha bumum yiri de shahzadi begumat de gama re kha yiri dun khisibet yo pe yon domba sana chin yo pe yon badbaxti chin बादशाह इशन पोच सत खाओ सत ओ सना वजीर लस्कर से क्या सु क्यों पे इन ले ता मिशेस kan क्यों सत स्कोर दु जेलिंग तो गरीब जेलिंग दास ने या ले हमल तकान क्यों ता वजीर ले हमल तकान चलगा ब्लागा रे भारी सोन से थाले न गलची तो क्यों सत तब से क्यों जना दोलो कोसत ना बदनु तस्मी में जेलिंग सोन जरे इन न सको on सत अल्लाह बादशाह क्यों ये लड़ा बादशाह ला पमी सत वाह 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 ताम तेरे का कसमत दीदी यहां तो शो कसमत मियां मिदुप ले शोहमज अल्लाह रनमा से किरी खेम खरा ले दो समान डेढ़ मन खरा ले यहाँ शोहमज रंगे लापें चिर बिसे तो ना ये लापें नरबिस जो यांग फांसिया में हाँ यांग फांसिया में ले देने मिशे तो ना शिना से नाम शत पता है तो क्यों से यहाँ शामिल शिना से दवा हले शत ये फ्लुफा बालबिस को ये बुस्टिंग इसका फ्लू बोंदों शिसे में पुहा यहाँ शामिल ले तो लहमज स्कूल इनाम इसको छोड़ ले दोनों को वाले इनाम को समझ नाल को यहाँ इनाम मिनखान चिन्नर दे नाजियों ता वो फिरोल तो दो चीज़ चीज़ होना दो नहीं उस्ताद भी है उस्ताद ने शागिर यो तो फरा उस्ताद यान चीज़ शागिर यान चीज़ ले बोंगो पे भी बाचा नया सिंह इसका से पहले चीज़ है फिर अल्फासी तरतीब पे फरा खां फिर खोज यान दुल्ला डब से पा नासी इरे ब्लों ज़रा डब फिर ज़हलो बस पूछो दिया पहले चिक इनपा ज़ेर बा वशेस बिन चिक बुझेल लथन ज़ेर बा मशेस बिन चिक तो शेस बिनो चिक पुला इन आम तो pero chick pana chick pen but chick business yiri blon dunu shat evis yan zale shat ya salam alaikum lahmu bas akhbarat anduk hai ar galu sigay alfaz kun chose pise zehnare evis ni pen yala chogo maqam tinara hum tina de gama पैदा वंदे ने yala तो ता मोमिन तो ताहनी वंदरे कैसे कर तुम तो ताहनी में नरी ती मर्जी